अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में जिन मौजूद पर बात कर रहे हैं उसमें सबसे पहले तो आज एक मरतबा फिर इमरान खान की बहनों की मुलाकात से इनकार किया गया इमरान खान के साथ, और मुलाकात नहीं हुई, जिसके बाद एक धरना शुरू हुआ जो कि अडयाला जेल के बाहर अब तक जारी है। पाकिस्तानी फौज का भी मौक़िफ़ सामने आया है, इमरान खान की बहनों का भी मौक़िफ़ सामने आया है, इस पर बात करेंगे। इसी तरह से मैं बात करना चाहूंगा बहुत अफसोसनाक वाकया, पंजाब असम्बली में करारदाद मंजूर की गई मुल्क दुश्मन पार्टी के खिलाफ। शरीफ फैमिली का ये दूसरों पर गद्दारी का और मजहब के हवाले से इल्जामात लगाने का जो सिलसिला है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसी तरह हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम मौजू, 1.5 साल की जद्दोजहद के बाद आखिरकार नेशनल मीडिया का मौजू बना, ये क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। इसी तरीके से हम बात करेंगे दियत के कानून के हवाले से कि ये अच्छा कानून है या बुरा कानून है, जिस तरीके से इसको इंप्लीमेंट किया जाता है। गालियां निकालने का सिलसिला जारी, वो लोग जो लोगों की माओ बहनों को गालियां निकालते थे, उनके हवाले से एक बड़ी अहम डेवलपमेंट सोशल मीडिया पे चल रही है पिछले कुछ घंटे से, आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अपनी गुफ्तगू का आगाज इमरान खान की बहनों के अडयाला जेल के बाहर जारी धरने से करते हैं। एक अफसोसनाक सूरत हाल है। जनरल आसिम मुनीर जो कि पाकिस्तानी अफवाज के सरबराह मुकर्रर किए गए थे 3 साल के लिए नवंबर 2022 में, और जिनके ओहदे की कानूनी मुद्दत बहरहाल नवंबर 2025 में 28 नवंबर को खत्म हो चुकी है, उन्होंने कानून और आइन में जोर जबरदस्ती तरामीम करवाकर मेंबरान असेंबली को, उनकी माओ बहनों बेटियों बीवियों को अगवा करके, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मेंबरान ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर कहा है, अगवा करके जबरदस्ती कुछ कानून साजी करवाई, जिसके नतीजे में वो जारी रखना चाहते हैं अपना इक्तदार के ऊपर कब्जा। लेकिन इसमें सबसे अहम बात यह है कि वो इक्तदार पे माजी के हुक्मरानों की तरह सिर्फ कब्जा बरकरार नहीं रखना चाहते, वो हर तरह की डायसेंट, हर तरह की वो बात जो कि उनके मुखालिफ जाती है, बादशाह वक्त के, फिरौन वक्त के खिलाफ जाती है, उसको जोर जबरदस्ती दबाना चाहते हैं, खत्म करना चाहते हैं। और उनको ये लगता है कि अगर इमरान खान की बहनें या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सियासी जमात के लोग किसी भी हवाले से उस शख्स को जाके मिलेंगे जिसके खिलाफ रियासत ने 200 केसेस कायम किए हुए हैं, तो इससे उनके खिलाफ तनकीद का एक नया सिलसिला जो है वो शुरू होता है। मौक़िफ़ ये सामने आए हैं, जो नौरीन खान नियाजी की मुलाकात हुई थी कुछ दिन पहले, एक बहन उज़मा साहबा की मुलाकात हुई थी। ये कहा गया हुकूमत वक्त की तरफ से कि ये बाहर आकर सियासी बातें करते हैं। तो आज इमरान खान की बहनों ने बड़े वाज़े अंदाज में, अलीमा खान ने मीडिया से बात करते हुए बिल्कुल कानून के मुताबिक आर्गूमेंट करते हुए, दलील देते हुए बात की कि कोई भी जो सरकारी मुलाजम होता है उसके कंडक्ट पे बात करना किसी भी तौर पे सियासी बात नहीं होती, और ये बात बिल्कुल सौ फीसद दुरुस्त है। अच्छा, जो लोग इस बात से डिसएग्री करते हैं वो ऑटोमेटिकली मान रहे हैं कि फौज सियासत कर रही है, कि फौज का सियासत में एक मुकम्मल किरदार है, वो ये मान रहे हैं, यानी कि, और उसको वो गलत भी कहते हैं किसी दूसरी गुफ्तगू के अंदर। यहां पे अगर वो अलीमा खान साहबा के इस बयान के ऊपर बहस की जिसारत भी करें तो पहली चीज जो उनको माननी पड़ेगी वो ये है कि हाँ जी, आर्मी फुल फ्लेज सियासत में है, आर्मी चीफ सबसे बड़े सियासतदान है। और बिल्कुल दुरुस्त कहा अलीमा खान ने कि वो एक सरकारी मुलाजम है, सरकारी मुलाजम के कंडक्ट पे बात करना, उसको गलत कहना, सही कहना। अवाम पाकिस्तान जो अपने टैक्स के पैसों से इन लोगों का और इनके बच्चों का पेट पालते हैं, उनका हक बनता है कि वो तनकीद करें, जहां पे ये लोग गलत करें इनको गलत कहें, ये अवाम का हक होता है, बहरहाल हक होता है। ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। मैं बार बार अर्ज करता हूं, पीटीआई एक सियासी जमात है, इमरान खान एक सियासतदान है, उन्होंने जो जो गलत किया उसको गलत कहना चाहिए। जो जो उन्होंने जिस वक्त वो ताकत में थे, इक्तदार में थे, गलत कर रहे थे, मेरे जैसे आम वर्कर सहाफी जो हैं वो उनको उस वक्त पाकिस्तान के अंदर रहकर भी और पाकिस्तान से बाहर आकर भी उनको गलत कह रहे थे, उनकी पॉलिसीज पर तनकीद कर रहे थे। आज के दिन भी जो उनकी पॉलिसीज गलत हैं उन पे हर तरह की तनकीद खुलकर की जाती है। लेकिन एक चीज बेकाबिले कबूल है कि आप लोगों को इंसान मानने से इनकार कर दें, आप लोगों को पाकिस्तानी मानने से इनकार कर दें, आप उनके बुनियादी इंसानी हकूक से इनकार कर दें, यह चीज मुमकिन नहीं। पाकिस्तानी फौज का मौक़िफ़ सामने आया, पाकिस्तानी फौज की तरफ से यह कहा गया है, जो तलाल चौधरी और दूसरे लोग, मैं नाम नहीं लेना चाहता, गलीज इंसान कराची से हैं, वो बार बार बोलते हैं, और मैं ये बात जरूर अपने मीडिया के दोस्तों से कहूंगा कि बाद लिमिट्स हमें खुद डिफाइन करनी है।
हम आर्ग्यू कर सकते हैं, हम गलत हो सकते हैं, हम में से कोई भी अक्ल कुल, हम में से कोई भी फाइनल वर्ड नहीं है, लेकिन जिस तरह एहसानुल्लाह एहसान वो किसी दहशतगर्द तंजीम का सिर्फ नुमाइंदा नहीं था, उसने हमारे 140 से जायद बच्चों के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल की थी। ऐसे लोगों को इस तरह नेशनल मीडिया पर बिठाकर उनका इंटरव्यू करना, ये किसी तौर पे भी सहाफती इक़दार के किसी भी हवाले से उसमें शामिल नहीं किया जा सकता। बिल्कुल सहाफ़ी हर तरह के बंदे पे ताल्लुक़ रखते हैं, दहशतगर्दों के साथ भी उनका राब्ता होता है, वो उनकी बात सुनते हैं, कम्युनिकेशन के असूलों के मुताबिक जो चीज़ लोगों से शेयर करनी हो वो शेयर भी करते हैं, लेकिन इस तरह चैनल के ऊपर बिठाना गलत बात थी। फैसल वाबडा गैर इंसानी बातें करते हैं, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी की बात करते हैं, पाकिस्तानी शहरियों को धमकी देते हैं, वो एक खास तरह के गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर काम करने वाले लोगों के फ्रंटमैन हैं, नुमाइंदे हैं। वो बंदा एक काम करता है, वो आके पाकिस्तानी शहरियों, पाकिस्तानियों को धमकी देता है, मीडिया को अपना प्लेटफॉर्म ऐसे गलीज किरदारों, और जिनका माजी हम सब लोग जानते हैं, वो क्या काम करते रहे हैं माजी में हम सब लोग जानते हैं, उनको जगह नहीं देनी चाहिए। खैर, मैं ये कह रहा था कि फौज का मौक़िफ़ इन लोगों के जरिए सामने आया है, और फौज ये कहती है कि जी ये चूंकि सियासत की बात करते हैं, अब सियासी लोगों ने सियासत की बात नहीं करनी तो क्या करनी है, आपने कैद रखना है, कैद रखा हुआ है, ठीक है, आप जो भी कानून, हालांकि कोई केस नहीं है, एक ही केस में सजा हुई है, और वो केस फैक्ट फोकस की इन्वेस्टिगेशन में लंदन हाई कोर्ट के फैसले के नतीजे में गलत साबित किया जा चुका है कि आपका केस ये है कि इमरान खान ने पैसे जो बरतानिया से पाकिस्तान को दिए गए वो मलिक रियाज को दे दिए, जो कि वाकई मलिक रियाज के अकाउंट में गए। बरतानवी हाई कोर्ट की जजमेंट कहती है कि जो पैसे नेशनल क्राइम एजेंसी ने वहां पे सीज किए थे, वो पैसे पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के उन अकाउंट्स में आने थे जिनमें मलिक रियाज ने जुर्माना जमा करवाना था। ये एविडेंस, पूरा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट लंदन हाई कोर्ट की जजमेंट फैक्ट फोकस ने रिपोर्ट कर दी हुई है। वो केस खत्म हो गया, उसके बाद फिर उन्होंने केस लगाया ही नहीं, अब तक सारा निजाम ही तब्दील कर दिया। किस चीज की सजा? तो आप गलत कर रहे हैं, आप इस तरीके से नहीं पुश कर सकते लोगों को, आप इस तरह से जुल्म नहीं कर सकते। किस तरीके से धमकियां दी हैं फौज ने अपने इन टाउट्स के जरिए कि अगर अब ये इन्होंने बैठे डयाला जेल के बाहर तो जुल्म के पहाड़ तोड़ देंगे, खत्म कर देंगे, रियासत अपने जबर की आखिरी इंतहा तक जाएगी, पता नहीं क्या क्या धमकियां देते रहे। खैर, अगले मौजूद की तरफ चलते हैं, और इसके ऊपर भी एक बरीफ सा कॉमेंट है। पंजाब असम्बली में ये शरीफ फैमिली का हमेशा से तुरा इम्तियाज रहा, जो बंदा उनसे कंट्रोल नहीं होता वो वही फौज जो उनको लेकर आई थी सियासत में, वो वाला फार्मूला अपनाते हैं। पहले उसको गद्दार करार देते हैं, माने ठीक है, नहीं तो उसको उसके ऊपर मजहब के हवाले से इल्जाम लगवाना शुरू कर देते हैं। हमेशा से यही सियासत रही, यही तरीका कर रहा। मार धाड़ का मामला चलता रहा, किरदार कुशी भी की गई, किन किन खातून सियासतदानों की गई, क्या क्या इल्जाम लगाए गए, उसको छोड़ें। मैं देख रहा था ये सिक्योरिटी रिस्क के हवाले से एक डिबेट चल रही है, और कहा जा रहा है बेनजीर भुट्टो को भी सिक्योरिटी रिस्क कहा गया था, याद। और मैंने ये देखा कि बाज लोगों ने यहां तक कहा कि कहा गया था, ऐसे कोई इनडायरेक्टली कहा गया होगा। नहीं, नवाज शरीफ साहब ने अपने मुंह से कहा था, याद रखिएगा, एक मरतबा नहीं। मैं किरदार वाली जो इल्जामात और वो हेलीकॉप्टर से वो पंफलेट फेंकने वाली वो बातें नहीं कर रहा, मैं सिक्योरिटी रिस्क के हवाले से बात कर रहा हूं। मैंने खुद सुना हुआ है, बाज लोग पता नहीं कहां से बातें निकाल के ले आते हैं। नहीं जी, वो किसी ने नहीं कहा था, किसी ने ऐसे लिख दिया होगा। नवाज शरीफ साहब ने कहा था ये सिक्योरिटी रिस्क है। तो आज पंजाब असेंबली में करारदाद मंजूर कराई गई है मुल्क दुश्मन जमात के खिलाफ। वो आप समझ रहे हैं कौन है? तो ये मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूं कि इस तरीके से मुल्क और मुल्की सियासत को आगे नहीं लेके जाया जा सकता। ये कोई दलील नहीं फलां भी ऐसे करता था, फलां भी ऐसे करता था। एक दिन तो ये सिलसिला रुकना है। आपने जो जुल्म करना है, जिनको कैद करना है, अब 20 लोग उनके कैद हैं, हजारों लोगों के ऊपर आप जो है वो हमले करवा रहे हैं, सब कुछ करवा रहे हैं। कम अज कम गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने ही रोक दें। आप अपने आप को खत्म कर रहे हैं, आप मुल्क को खत्म कर रहे हैं, कौम को खत्म कर रहे हैं। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं, मैं आपसे नहीं कह रहा आप ना करें या करें, जो भी करने करें। आप तो रोजाना की बुनियाद के ऊपर लोगों को किडनैप कर रहे हैं ना, कि DGISP ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, किसी ने तनकीद की है तो आपने जाके उसको उठा लिया। अगर वो बाहर है तो आपने जाके उसके बहन भाइयों को उठवा लिया। लोगों से आप माफिया मंगवा रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, माफी की वीडियो ना की तो हम मार देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। बात ये है कि आप जुल्म की कितनी हदें पार करेंगे। वो तो आप खैर कर रहे हैं। अगर आप वो भी करते रहे तो एक छोटी सी इल्तिजा मांग लें कि किसी तरीके से ये मुल्क बच जाए। लोग मुल्क के खत्म होने की और आगे की बातें कर रहे हैं कि आगे क्या क्या नक्शा होगा।
ہوش کے ناخن لیں. جو بندہ بات کرتا ہے اس کو غدار، اس کی فیملی کو نشانہ بنانا شروع کر دیتے ہیں اور کیا کیا شروع کر دیتے ہیں. ہوش کے ناخن لیں. یہ شریف فیملی آپ کو نظر بھی نہیں آئے گی. ایسے غائب ہو کے پہنچیں گے یہ ایمن فیلڈ اپارٹمنٹس میں جن کے ذریعے آپ یہ ملک دشمنی والی قراردادیں پاس کروا رہے ہیں. خدا کے لیے. خیر ناظرین آگے چلتے. بہت اہم موضوع میں جس پہ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو دیت کا قانون ہے اس کے اوپر بہت زیادہ بحث ہوتی ہے. میں ہمیشہ سے اس کے اوپر بات کرتا ہوں کہ جو اسلام کے حوالے سے، مذہب کے حوالے سے بھی جو لوگ سمجھتے ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، جن کا مطالعہ ہے، جو ریسرچ کے، جو حدیث کو جانچنے کا علم جانتے ہیں، جو پورے کانٹیکسٹ میں چیزوں کو دیکھ کے سمجھتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ اس کا ایک مقصد تھا. اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ایک طاقتور شخص جو ہے وہ کسی کو بھی مارے اور اس طرح سے کر لے. میں صرف آپ کے سامنے آج کے دن سے ایک چیز شروع کر رہا ہوں. اگر آپ اس سے ایگری ہوں تو آپ اس کو فالو کریں کہ دیت بلیک لا جس طرح سے امپلیمنٹ ہوتا ہے، دیت بلیک لا اسلام یا شریعت کی بات نہیں ہو رہی، جس طرح سے پاکستان میں امپلیمنٹ ہوتا ہے ایسے لا کو ختم ہونا چاہیے. یہ میرے خلاف ہے، آپ کے خلاف ہے، غریب پاکستانیوں کے خلاف ہے. یہ جو پاکستان میں ایلیٹ کیپچر ہے، طاقتور کا کنٹرول ہے کہ جس کو چاہو مار جو، بعد میں جا کے صلح کر لو. یہی آرمی چیف ہے نا عاصم منیر. اس کے بھائی قاسم منیر نے اسی طرح شراب پی کر، نشے میں دھت ہو کر، باہر نکل کر ایئرپورٹ روڈ کے اوپر ایک غریب جنوبی پنجاب کے بچے کو مار دیا اور بعد میں آئی ایس آئی اور ایم آئی کے ذریعے اس کی فیملی کو ہراساں کر کے، خوفزدہ کر کے، یہی والا معاملہ کر کے اور اس سے صلح کر لی. میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے سے بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا، کیا کیا جانا ہے، کیا آگے حکمت عملی کیسے ہے، پاکستان کیسے بچے گا. احتجاج کریں تو وہ مارتے ہیں، لوگوں کو مار دیا، اتنے لوگ مر گئے، اتنے مر گئے. میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ میری انڈرسٹینڈنگ پوچھنا چاہتے ہیں تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جب آپ ایک طاقتور یزید، ایک فرعون کا سامنے آ کے مقابلہ نہیں کر سکتے تو جو اس کے ہتھیار ہیں، جو اس نے لوگوں کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ہتھیار بنائے ہوئے ہیں، آپ ان ہتھیاروں کو تو کم از کم چیلنج کرنا شروع کریں. یہ جو کالے قوانین ہیں جن کو نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یا اسلام سے منسوب کیا جاتا ہے، کوئی تعلق نہیں ان کا اسلام سے. آج کے دن سے آپ یہ تحریک شروع کریں کہ دیت بلیک لا اور ہم نے یہ ختم کروانا ہے. آپ چھوڑ دیں عاصم منیر کی حکمرانی ہے، وہ حکمرانی کرتا رہے. آپ کا مقابلہ ان غلیظ مذہب کو استعمال کرنے والے، بیچنے والے ملاؤں سے ہونا چاہیے اور پاکستان کے اندر یہ تحریک لے کر چلیں کہ دیت بلیک لا یہ ختم کریں. یہ قانون میرے اور آپ کے خلاف استعمال ہوتا ہے. آج کے دن عاصم منیر ایک مجرم جو کہ ایک جو نان کسٹم پیڈ گاڑی جو ہے وہ استعمال کر رہا تھا اپنے گھر کے اندر اپنے بچے کے لیے، ایک عادی مجرم، ایک نان مجرم، اس کو ملک کی اعلیٰ ترین عدالت کا جج بنا رہا ہے. اگر پاکستان کے اندر قانون ہوتا، امپلیمنٹ ہوتا یا نہ ہوتا، قانون تو ہو پہلے، امپلیمنٹ ہونے کی بات بعد میں آتی ہے، تو یہ اتنے طاقتور نہ ہوتے جتنا آج وہ آرام سے کھڑے ہو کے اپنے بیٹے کو 4 دن کے اندر گھر لے جا کے صحافیوں سے بات بھی کر رہا ہے وہ جج. یہ ان کے ہتھیار ہیں جو ہم اگر ان کو ٹارگٹ کریں، ان ملاؤں سے بھیڑ جائیں پاکستان کو بچانے کے لیے، اسلام کو کے لیے، تو یقین مانیں کہ یہ سب سے بڑی سٹرگل ہو سکتی ہے. بہت سارے لوگ اتفاق نہیں کریں گے، لیکن اصل بات یہی ہے کہ جب تک آپ ان کے ہتھیار ان سے واپس نہیں لیں گے، تو آج سے میں ہمیشہ یہ بات کیا کروں گا کہ دیت بلیک لا اس کو ختم کیا جائے ہر لحاظ سے. آگے چلتے ہیں. کل ایک ایسی چیز ہوئی کہ خوشی کے آنسو آئے، اور یہ خوشی کے آنسو جو تھے یہ ایک اچھی خبر کے حوالے سے تھے. ایک چیز جو فیکٹ فوکس پچھلے 1.5 سال سے کر رہا ہے، پاکستان کے اہم نیوز چینل جیو نیوز پر شاہزیب خانزادہ نے بہت تفصیل سے اس کے اوپر بات کی. یہ بڑا پرابلم تھا اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا، نیشنل میڈیا تک لے کے آنا. کوئی شخص بھی اس کے اوپر بات نہیں کرتا تھا. یہ بہت اچھا ہوا کہ ٹاپ رینکنگ پروگرامز کے اندر جو ہے، زیادہ دیکھے جانے والے پروگرامز کے اندر، ایک بڑے صحافی کے پروگرام کے اندر اس چیز کا، ان لوگوں کے المیوں کا، ان ماؤں کے آنسوؤں کا ذکر ہوا جن کے سینکڑوں بچے جیلوں میں سڑ رہے ہیں، ٹریپ ہوئے ہیں، اور ایک گینگ ہے جس کو چند طاقتوروں کی پشت پناہی حاصل ہے. اور اس ساری صورتحال کے اندر میں صرف چند چیزیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اہم بات تو یہ کہ جو کمیشن کی بات تھی، جس دن ہم نے یہ کام شروع کیا، انویسٹیگیشن شروع کی، پہلی بات یہ تھی کہ چلیں آپ کہتے ہیں پرچہ کرا دیا، قانون ہے،
فلاں ہے, کاروائی ہوگی, پروسیس ہوگا, ٹھیک ہے, آپ قانون پروسیس چلتا رہے. لیکن چونکہ سینکڑوں کیسز ایک ہی طرح کے لوگوں نے, ایک ہی طرح کے الزام, ایک ہی طریقے سے لڑکی کو استعمال کر کے, ٹریپ کر کے یہ سارا معاملہ ہوا ہے, تو ایک ایسا کمیشن بنے جو کہ اسرٹین کرے ان فیکٹس کو جس کے اندر یہ سب کچھ ہوا. یہ ایک بنیادی موٹیو تھا. الٹیمیٹلی وہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگا, اور یہ بہت بڑی فتح تھی انویسٹیگیٹو جرنلزم کی, فیکٹ فوکس کی, کہ ایک بنیادی سی سادہ سی بات کہ ایک کمیشن بنے جس کا ٹرائل جو کیسز کا ہو رہا ہے اس سے کوئی تعلق نہیں, وہ صرف حقائق جانچنے کی کوشش کرے کہ ایسا کیسے ممکن ہو گیا کہ پاکستان کی پوری تاریخ میں 100 کے آس پاس کیسز ہیں اور چند سالوں کے اندر ہزاروں کیس بن گئے, سینکڑوں لوگ جیلوں میں چلے گئے, ایک ہی طرح کے لوگ کیس درج کرا رہے ہیں, ایک ہی طرح کے الزامات ہیں, ہر کیس میں لڑکی انوالو ہو رہی ہے. تو یہ فیکٹ فوکس کی انویسٹیگیٹو جرنلزم کی فتح تھی کہ ان لوگوں نے وہاں کھڑے ہو کر کہا کہ جی ہم تو چاہتے ہیں کمیشن نہ بنے. یہ تو بڑی غلط بات ہے, کمیشن نہیں بننے دینا. فوری طور پہ جو بلاسفیمی بزنس گینگ جو فیکٹ فوکس نے انٹروڈیوس کرایا, اس میں زیادہ لوگ FIA سائبر کرائم ونگ کے افسران تھے, جو کہ اب NCCIA بن چکا ہے ایک نیا ادارہ. سب وہ تھے. ہم نے پہلے دن سے رپورٹ کے اندر یہ لکھا کہ یہ لوگ, یہ کردار ہیں جو شامل ہیں ایکسٹورشن کے اندر, کڈنیپنگ کے اندر, کلنگ کے اندر, ایک ایک چیز کے فیکٹس جاری کیے. ہم نے اپنی طرف سے نہیں, ہم نے پولیس کی تحقیقات جو ہیں بعض کیسز میں ہوئی وہ پیش کی, کس طریقے سے لوگوں کو, بچوں کو مارا گیا. تو یہ ایک فتح تھی کہ وہ لوگ بھاگ گئے کہ کمیشن نہیں بننے دینا. فوری طور پہ حکومت بھی آئی. یہ جو میں ابھی پچھلے سیگمنٹ میں بات کر رہا تھا دیت بلیک لا والا, بنیادی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی اپنا ہتھیار نہیں توڑنا چاہتی. وہ لوگوں کو ریلیف دے دے گی. اب چونکہ ننگے پکڑے گئے, رنگے ہاتھوں پکڑے گئے کہ کس طریقے سے وہ ایک نیٹ ورک چلا کے لوگوں سے چیزیں اور پیسے اور سارا کچھ وہ کر رہے تھے, تو اب پکڑے گئے, تو اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ معاملہ جو ہے نا دب جائے اور ختم ہو جائے, سامنے فیکٹس نہ آئے, تاکہ ریاست کا ہتھیار ریاست کے پاس رہے. ایسا نہیں ہوگا. یہ ایک فائٹ ہے جو پاکستانی ہمیشہ سے لڑیں گے. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ بنیادی طور پہ اس کے اوپر نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹ جو ہے اس کی رپورٹ بھی, یہ 2024 جولائی میں فیکٹ فوکس نے یہ اسکینڈل بریک کیا. اس کی کمپلیٹ جو ہے ہم نے جو وکٹم فیملیز تھیں ان کے ساتھ مل کے ایک ایک پہلو کی انویسٹیگیشن کی. ہماری رپورٹ کے 3-4 مہینے بعد NCHR کی رپورٹ نومبر 2024 میں آئی, اور ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں کریڈٹ دیا. ایک چیز میں شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے اندر ہم نے ایک حوالہ دیا پنجاب پولیس کی اسپیشل برانچ کی رپورٹ کا. اب جو پنجاب پولیس کی اسپیشل برانچ کی رپورٹ ہے اس میں بھی کچھ پوائنٹس کے اوپر انہوں نے انویسٹیگیٹ کر کے ایک رپورٹ بنائی ہوئی تھی. ہم نے خیر اس سے بہت آگے جا کے ایک ایک پہلو کو انویسٹیگیٹ کیا. ہم نے تو بینکنگ ٹرانزیکشن ان کی بعض پولیس کے لوگوں سے ہیلپ لے کے, پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کے جن کی اس طرح کے ڈیٹا کو اور ٹرانزیکشن کو ایکسیس ہوتی ہے, ہم نے باقاعدہ اسکرین شاٹ لگائے کہ یہ لوگ بینکنگ میں ٹرانزیکشن کس طرح کر رہے ہیں, یہ کال کس نمبر سے کرتے ہیں, کس طرح سے مدعیان میں جو دوسرے کیسز میں دوسروں کے خلاف کمپلیننٹ بنتے ہیں ان کو پیسے کیسے جاتے ہیں. فیکٹ فوکس نے تو اس حد تک انویسٹیگیشن کی. تو اس میں جو پنجاب پولیس کی اسپیشل برانچ میں بھی کچھ کام کیا ہوا تھا پہلے سے, ان سے جب ہم نے رابطہ کیا, جو پنجاب پولیس کے اسپیشل برانچ کے سربراہ تھے, مطلب DIG عہدے کے افسر سے ذوالفقار حمید صاحب, تو انہوں نے انکار کر دیا. یہ بڑی اہم بات ہے کہ انہوں نے اس رپورٹ کو ماننے سے یا اس کی ایگزسٹنس سے ہی انکار کر دیا. مطلب اتنا خوف تھا, میں یہ بتانا چاہتا ہوں. اور ہمیں بعض وکیل کہہ رہے تھے کہ اگر یہ ریلیز ہو جائے, آپ چھاپ دیں ویریفائی کر کے کہ یہ اصل میں ہے یا نہیں, تو ہم پھر اس کی بنیاد کے اوپر عدالتوں سے ریلیف کے لیے اور ایک کمیشن بننے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. خیر وہ رپورٹ بہت ساری جگہوں پہ گئی. جو اسپیشل برانچ کے DIG تھے وہ تو مکر گئے, ان کا بقاعدہ انٹرویو ہے یہ والا فیکٹ فوکس کا جو رپورٹ ہوا ہے, تو اس میں وہ انہوں نے انکار کر دیا تھا. تو ہم نے متعلقہ جگہوں پہ جہاں وہ رپورٹ گئی تھی اس کو نکلوا کے اس کو ویریفائی کیا, اور پھر یہ پنجاب پولیس کی رپورٹ بھی فیکٹ فوکس نے جاری کی, اور فیکٹ فوکس کی جاری کی ہوئی رپورٹ کی بنیاد پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن بنی. یہ فیکٹ فوکس کی صرف میرا کام نہیں تھا, پوری ٹیم کا کام تھا. پاکستان کے اندر پوری فیکٹ فوکس کی ٹیم نے کام کیا, جن کے نام جو سیکورٹی انسٹیٹیوشن ہے فیکٹ فوکس کے حوالے سے نہیں لے سکتا. یہاں پہ تمدیل عظیم,
उन्होंने बड़ा जबरदस्त तरीके से लीड किया इस सारी इन्वेस्टिगेशन को। जर्नलिस्टिक साइड पे मेरा मेन रोल रहा और फैमिलीज के साथ राब्ता, पूरा एक एक पॉइंट को इन्वेस्टिगेट करना। कंदील ने बहुत जबरदस्त काम किया जिसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा निशाना भी बनाया गया, उनको बहुत ज्यादा उनको हैरेसमेंट का भी निशाना मुसलसल बनाया गया। लेकिन ये एक चीज थी, मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाह रहा था कि ये वो टूल होते हैं रियासत के, जो वो रियासत इस्तेमाल करती है, जिनको वो कभी रियासत तोड़ना नहीं चाहती, और हमें इन टूल्स को चैलेंज करना चाहिए। एक चीज मैंने आपके साथ शेयर करनी है, आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि फवाद चौधरी ने मैंने एक ट्वीट किया है, ये ट्वीट भी आप देख रहे होंगे। ये सिंपल सी बात, एक मेरा पॉलिटिकल कमेंट है कि इमरान खान कितने मर्दम शनास हैं कि जब ये एक अहम दौरे पर GHQ के गए तो इन लोगों को साथ लेकर गए, और सवाल मैंने पूछा कि इनमें से कितने लोग इस वक्त इमरान खान के साथ हैं या इमरान खान के साथ गैर कानूनी सलूक करने वालों को गलत कहते हैं। आप खुद गौर से बार बार पढ़े, मैं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं। मैंने तो यह भी नहीं कहा कि वो मर्दम शनास नहीं है, मैंने सवाल उठाया। बतौर सहाफी सवाल उठाना हर किसी का फर्ज होता है। अब मैंने ये सवाल उठाया तो इसके जवाब में आप खुद बार बार पढ़ के ये देख लें कि क्या इसमें कोई मैंने गैर पेशेवराना फिक्रा इस्तेमाल किया। अब फवाद चौधरी इसके ऊपर जवाब देते हैं, मुझे आके ये जरा पढ़िएगा। पहली बात तो ये कि ये वो टीम थी जिसने अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनने में और तहरीक इंसाफ को एक पता नहीं इक़्तिदार लिखना चाह रहे लाने में अहम किरदार अदा किया। इस टीम के तमाम लोग अभी तक इमरान खान के साथ हैं सिवाय परवेज़ खट्टक के। लेकिन तुम जैसे, और ये मुझे कह रहे हैं, लेकिन तुम जैसे 2 टके के भगोड़े जो मुल्क से मफरूर हैं, मैंने पाकिस्तानी फौज की तरीन जुल्म और तशद्दुद के बाद भी पाकिस्तान के अंदर रहा और वहां रहकर मुकाबला किया। फवाद चौधरी वजीर थे जब मुझे मेरे जॉब से निकाला गया, मैं तब भी वहां रहा। मुझे मेरे अदारे के लोगों ने निकालने से पहले कई मरतबा मुल्क से बाहर भेजने की बात की, मैंने नहीं किया। बाजवा और फैज हमीद का मार्शाल्लाह अपने अरूज पे था, वहां पे रह के मुकाबला किया और उनको आखिरी दम तक मैं लड़ा। जब मेरे सारे फाइनेंशियल वसाइल खत्म हो गए तो मैं पढ़ने के लिए इधर आ गया। जब मैं मेरा काम यहां से मुकम्मल होगा मैं वापस भी चला जाऊंगा। बात यह है कि मैं उस वक्त आया जब जनरल फैज फाजवा और फैज वीक हो चुके थे, कमजोर हो चुके थे। मैंने उनकी हर तरह से जितनी मुकाबला करना था वो किया, और जब नए डिक्टेटर आया तो उसका भी मुकाबला किया, जिनके ये टाउट यानी कि मुझे कह रहे हैं, और इनके अलावा चंद साफी हैं वो भी ये बात करते हैं, जो जब मुश्किल वक्त आता है मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। मेरे जैसे बंदे को जो वहां खड़ा रहा, मेरे ऊपर 2017 में हमला हुआ था, उसके बावजूद मैं उस मुल्क के अंदर रहा और मैं जो कुछ कर सकता था अपने शोबे के अंदर, प्रोफेशनल हदूद के अंदर रह के वो मैंने किया। वो कह रहे हैं जो मुल्क से मफरूर है और हिंदुस्तान की एजेंसियों के परवरदा हैं। खैर है, मैं इसके ऊपर जवाब नहीं देता, ये लोग इल्जाम लगाते हैं, हम भी बात करते हैं, सख्त कमेंट करते हैं, लेकिन मैं आपको सुनाना जो चाह रहा हूं इनकी बकवास की क्या अहमियत है। अब सुनिएगा, जो अपनी बीवी बच्चों और मां भाइयों तक को कसम पुरसी की हालत में छोड़कर भाग गया हो, ये सुनिएगा कमेंट, और जिसकी मां इसको हरामी कहे। अब बुनियादी बात क्या है, खुसूसन नून लीग और शरीफ फैमिली के लोगों की, कि ये लोगों को किसी से भी बात हो तो सीधा जाके उसकी मां को, उसकी बहन को ये मतलब अटैक करते हैं। अब आप खुद इस फिक्रे का मतलब देख लें। ये साहब वफाकी वजीर रहे हुए हैं पाकिस्तान के, सियासतदान खुद को कहते हैं, और जब मुश्किल वक्त आया इनकी बात के ऊपर, जिस जमात पर जब मुश्किल वक्त आया छोड़ के जहां फौज ने लगाया वहां चले गए। अब ये जिसकी मां इसको हरामी कहे, यानी कि मेरी मां को गाली निकाल रहे हैं उसके मुंह में डाल के। ये वही काम है जो आजकल आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे, वो जो डेनमार्क वाले एक अब्यूजर हैं जो हर किसी की मां बहन के ऊपर अटैक करते हैं। वो हॉलैंड में वो एक गुराया हैं, वो पहले मेरे से बहुत क्लोज थे, यकदम किसी बात पे इख्तलाफ हुआ, उन्होंने सीधा मेरी मां पे अटैक किया, किरदार पे अटैक किया, नाम लिखकर बच्चों को नाजायज कहा। आप अंदाजा करें इस लेवल की ये लोग हरासमेंट करते हैं। और ये अब ये देखें कि ये वालदा को गाली निकाल रहे हैं। मैं सिर्फ आपके सामने रखना चाहता था, मैं तो जवाब नहीं दूंगा, समझा कि इन्होंने तो जो किया। बाकी लोगों को मैंने देखा तो उनका पीछे से मतलब फैमिली बैकग्राउंड ही ऐसा था कि उन्होंने इसके अलावा बात ही नहीं करनी थी। मैं हैरान हूं कि वो मुझे गलत कह सकते हैं, हिंदुस्तानी एजेंट कहते हैं। मेरी मां का क्या कसूर है, मुझे ये समझ नहीं आती। हर बंदा हर चीज के अंदर मेरी मां को लेकर आता है गाली निकालने के लिए। तो जो कल हुआ, मैं उसके ऊपर अपनी बात को खत्म करता हूं कि वो जो डेनमार्क वाले अब्यूजर है, हर किसी की मां, हर किसी की बहन, मतलब ईमान मजारी के बारे में मैं नाम नहीं लूंगा, एक सहाफी के बारे में मुसलसल वो सेक्स के हवाले से बात करते हैं, गंदी बात करते हैं, मुसलसल करते हैं। उनका जब दिल नहीं भरा, मतलब उनकी गलाजत उनके जहन के अंदर क्या है, तो मैं ये बात भी फिक्रा मुकम्मल नहीं करूंगा, आप समझ जाएंगे। तो जो ईमान साहबा की वालदा है शीरी मजारी, उनका और उस जर्नलिस्ट के बारे में भी उन्होंने वो गलीज तरीन बात जो की जा सकती है बार बार की, ऐसे घटिया
ایسے گھٹیا اور غلیظ لوگ جو ہیں یہ کسی بھی طور پہ کسی بھی طرح سے ہمدردی کے مستحق نہیں ہوتے. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ان کی کسی فیملی ممبر کو کوئی نشانہ بنایا جائے. اب یہ جو ابیوزر جو پورے پاکستان میں جنہوں نے کسی عورت کو نہیں چھوڑا, کسی شخص سے اختلاف ہوا اس کی ماں بہن کو نہیں چھوڑا, ڈینمارک والے جو ابیوزر ہیں, میری والدہ کے اوپر مسلسل اٹیک کیے. اب ان کی بیٹی کے بارے میں کسی نے کوئی بات لکھی, اپنی بیٹی کی تصویریں وہ خود شیئر کرتے ہیں, اور جو باقی تفصیلات ہیں پنڈی میں باقی ان کے پیچھے وہ میں اس پہ نہیں جاتا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے دیکھا کہ وہ صحافی, چلو سینئر جو اینکر پرسن وغیرہ میں ان کی بات نہیں کرتا, وہ بات پھر اختلاف میں چلی جائے گی, زندگی بھر کا تعلق خراب ہوگا. ایک صاحب جیو میں وہ اینکر پرسن نہیں ہے, بڑے قابل احترام, بڑے پیارے, مطلب نفیس لوگ جو ہوتے ہیں ان میں شامل تھے. میں دیکھ رہا تھا کل وہ بھی ان کو جا کے وہ کر رہے ہیں کہ بڑا غلط ہوا ان کے ساتھ. ارے آپ لکھیں کہ غلط ہوا ہے, لیکن یہ بھی لکھیں کہ انہوں نے پاکستان میں کسی بندے, کسی صحافی کی ماں بہن نہیں چھوڑی. یہ بھی لکھیں نا, مائیں بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں. ہم کتنے مطلب ہے کہ منافقت کے حد کے آ چکے ہیں کہ اپنے ایک ہم نے گروپ بندی بنائی ہوئی, اس کے اندر کوئی بندہ آئے تو ٹھیک ہے, باقی جو ہے وہ ٹھوک دو پکڑ کے. اور ہم کتنے غلط ہیں کہ وہ لوگ جو جسم فروشی کے دھندے میں ملوث ہیں, جن کے بارے میں FIR موجود ہے, ریکارڈ موجود ہے, ان کو ہم غلط کہتے گھبراتے ہیں کیونکہ ہم لبرل ہیں. ہم جو ہے وہ مطلب ہے کہ نام نہاد جو ہے وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں انلائٹنڈ کہتے ہیں. حد ہے. ویسے مجھے بڑا افسوس ہوا, فواد چودھری صاحب نے میری والدہ کو گالی نکالی. بہرحال میں ان کی والدہ کو گالی نہیں نکالوں گا, اگر کبھی کوئی فیکٹ ہوا میں ضرور رپورٹ کروں گا. ناظرین, پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی کل پھر.